अस्सलाम वालेकुम, मैं इमरान अमेरिकन। आप देख रहे हैं IR की न्यूज़। आइए जानते हैं आज की कुछ अहम अपडेट सदीक जान साहब से। इस वक्त वैसे तो काफ़ी चीज़ें चल रही हैं, उन पे नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगा। इमरान खान साहब की बहनों को उनसे नहीं मिलवाया जा रहा, और दूसरी तरफ आज कौमी असम्बली के बाहर तहरीक इंसाफ के MNAs ने जो एहतजाज किया है वो मैं चेक करूंगा कि वो जो है वो घोंगलों से मट्टी उतारी है या कुछ संजीदा एहतजाज किया है। लेकिन PTI के MNAs और PTI के चेयरमैन बैरिस्टर घोर साहब को समझ नहीं आ रही कि इमरान खान जिस हुकूमत के इदारों की लिजिटिमेसी को ख़त्म करना चाहता है और बताना चाहता है कि इन हुकूमती इदारों की और इस असम्बली की कोई हैसियत और औकात नहीं है, ये चाबी वाले खिलौने भाग भाग के उन्हीं इदारों के सरबराहों के पास जाते हैं या उनके लोगों के पास जाते हैं। अभी जो खबर आ रही है इसकी मैं मजीद तफसीलात दूंगा। बताया जा रहा है कि मिस्टर घोर साहब जो है वो या दीगर MNAs जो हैं वो स्पीकर अयाज सादिक से मिलने गए हैं। स्पीकर अयाज सादिक की हैसियत और औकात क्या है? उनको महमूद खान अचकजई जो है वो हवालदार स्पीकर कहते हैं। वो कहते हैं कि फौज के हवालदार के बराबर इसकी हैसियत और औकात है, और वो इस लफ्ज से, हवालदार स्पीकर के लफ्ज से उसको मुखातिब करते हैं। और PTI वाले भाग भाग के स्पीकर के पास जाते हैं, जैसे पता नहीं उसके पास कितना इख्तियार हो, पता नहीं वो, हाँ उसके पास इख्तियार है। PTI के MNAs के छोटे छोटे काम करवाने का इख्तियार है। PTI के MNAs को मुख्तलिफ जगहों से रिलीफ दिलवाने का इख्तियार है। उनको मजीद कंप्रोमाइज करने का इख्तियार है। उनको अपने सामने उनके काम करके नंगा करके उनकी वीडियोस बनाने का इख्तियार है। यानी काम करके से मुराद यह है कि जाहिर है जब PTI का एक MNA अपना को काम जाती करवाएगा स्पीकर से तो वो उसके सामने नंगा हो गया ना। अब उसके सामने वो नहीं कर खड़ा हो सकता स्पीकर के सामने, वो उनको कंप्रोमाइज करता है, स्पीकर उनके काम करवाता है। तो भाई आपको जब इमरान खान इस निजाम को नहीं मानता, आप लोग किस मुंह से जो है वो इसके पास, स्पीकर के पास भाग भाग के जाते हैं? 5 अगस्त की जिस दिन किस्सा बाहर आ गया कि 5 अगस्त को स्पीकर के चैम्बर में क्या हुआ था, जिस दिन ये खबर आ गई सामने, और अगर इमरान खान के बाहर आने पर किसी एक MNA कुरान मजीद पे हाथ रख के बता दिया कि 5 अगस्त को स्पीकर के चैम्बर में क्या हुआ था, तो मैं आपको पूरे वसूख से, पूरे यकीन से कहता हूं कि आधे से ज्यादा MNAs को इमरान खान अगला टिकट तो दूर की बात है, उनकी शक्लें तक नहीं इमरान खान देखेगा, और उनको कहेगा कि कोई मेरे घर की तरफ, बनी काला की तरफ, जमान पार की तरफ रुख ना करे। और इतना सख्त इमरान खान इनके हवाले से अहकाम जारी करेगा, जिस तरह से स्पीकर के पास भाग भाग के जाते हैं जाती अपने मफादात और रिलीफ के लिए। भाई अगर तुम्हें इमरान खान का एहसास है तो इमरान खान पे तो ये निजाम जुल्म कर रहा है, इमरान खान तो इस निजाम को मानता नहीं है। तुम लोग जो भाग भाग के अयाज सादिक के पास जाते हो, तुम्हें इमरान खान को इससे क्या मिला? क्या मुलाकातें बहाल हो गई हैं? क्या उसके ऊपर जुल्म कम हो गया है? क्या बर्बरियत कम हो गई है? क्या उसके ऊपर तशद्दुद कम हो गया है? क्या उसकी बेगम की मुश्किलात कम हो गई है? किस मुंह से तुम लोग उठ के और अयाज सादिक के पास जो है वो चले जाते हो अपने जाती मफाद के लिए? ये स्पीकर आपको कुछ नहीं दे सकता, ये निजाम आपको कुछ नहीं दे सकता, इन इदारों के, तमाम इदारों के बड़े आपको कुछ नहीं दे सकते। उसकी वजह यह है कि ये अफोर्ड ही नहीं कर सकते इमरान खान को। ये इमरान खान जब भी बाहर आएगा, सड़कों पर एहतजाज की सूरत में बाहर आएगा, मज़ामत के जरिए बाहर आएगा, मफाहमत के जरिए, बातचीत के जरिए इमरान खान बाहर नहीं आ सकता। खैर आगे चलते हैं। मैं हैरान हूं, इन लोगों के अंदर कोई शर्म नहीं है, कोई हया नहीं है, कोई गैरत नहीं है। हालात ये हैं कि अल्लाह के घर पे भी मरियम नवाज की तस्वीरें लग गई हैं। ये आप वीडियो देख रहे होंगे, साथ साथ चल रही है। ये जब तस्वीर मेरे सामने आई, मैंने कहा कि नहीं यार ये नहीं हो सकता, मैंने कहा नहीं हो सकता, मैंने ट्वीट किया। फिर वीडियो लगा दी तारिक मतीन साहब ने कि जनाब ये हो गया है। आप इसमें देखें वीडियो में कि मंडी बहाउद्दीन में एक, अब ये हुकूमत के कुछ लोग जो है वो टाउट जो है वो कह रहे हैं ये तो रिलीफ कैंप था, रिलीफ कैंप में मस्जिद थी। मस्जिद रिलीफ कैंप में हो, मस्जिद किसी मोहल्ले में हो, मस्जिद किसी गली में हो, मस्जिद किसी बाजार में हो, मस्जिद अल्लाह का घर है। और अल्लाह के घर पे भी आपने मरियम नवाज की तस्वीरें लगा दी। कोई आपके अंदर जरा गैरत नहीं है, जरा आपके अंदर शर्म नहीं है। आप एक तो इस वक्त पाकिस्तान के अंदर लोग सैलाब में, करोड़ों लोग उससे मुतासिर हैं, लाखों लोग सैलाब के अंदर डूबे हुए हैं, हजारों उनके जानवर बह गए हैं, लाखों एकड़ फसलें उनकी तबाह हो गई हैं, घर उनके बह गए हैं, जानवर उनके बह गए हैं। जो जानवर जिंदा हैं वो भूख से तड़प रहे हैं, मर रहे हैं, इंसानों को खुराक नहीं मिल रही। आप जो है वो शाह से ज्यादा शाह की वफादारी कोई हद होती है, कोई हद होती है, कोई हद होती है। मतलब अल्लाह का घर जो है वहां पे भी अपने मरियम नवाज की तस्वीरें लगा दी हैं। कोई आपके अंदर कोई गैरत नहीं है, कोई आपके अंदर एहसास नहीं है, कोई आपके अंदर शर्म नहीं है। ऐसे ब्यूरोक्रेट को हथकड़ियां लगनी चाहिए जिसने ये हरकत की है, और ऐसी वजीर आला को भी फौरी तौर पर हटाना चाहिए जिसके अंदर इतना वो नहीं है कि उसने इतना गुलाम बना दिया ब्यूरोक्रेसी को कि वो अल्लाह के घर के ऊपर भी जो है वो मरियम नवाज की तस्वीरें चिपका रही है और लगा रही है। कोई आप थोड़ा सा एहसास कर लें, कोई थोड़ी सी शर्म कर लें, कोई थोड़ी सी हया कर लें, कोई थोड़ी सी गैरत कर लें।
السلام علیکم جی، یہ گورنمنٹ کی طرف سے جناب کیمپ لگا ہوا ہے. کیمپ میں لوگوں کو فیسلٹیز تو نہیں مل رہی، مگر یہ دیکھیں مسجد کے اوپر بھی محترمہ کی تصویر لگا دی گئی ہے اور ساتھ یہ واش روم. تو میں مریم نواز شریف صاحبہ سے گزارش کروں گا کہ آپ اس منسٹر سے پوچھیں، ایڈ منسٹر سے، کہ یہاں کیوں نہیں تصویر لگا. مسجد پہ آپ کی تصویر لگ گئی ہے تو واش روم پہ کیوں نہیں لگ سکتی؟ یہاں بھی ہونی چاہیے تھی. لوگوں کے اس وقت حالات کیا ہیں، جذبات کیا ہیں، نفرت کیا ہے، اور آپ جو ہے وہ اللہ کے گھر کے اوپر بھی مریم نواز کی تصویریں لگا رہے ہیں. آپ نے امداد تقسیم کرنے میں انتظار کیا کہ پہلے ڈبے تیار ہوں، ان کے اوپر مریم نواز کی تصویریں ہوں، شاپر تیار ہو، ریپر تیار ہو، پیکنگ تیار ہو، سب کے اوپر مریم نواز کی تصویر ہو، اس میں سامان ڈال کے اور پھر آپ تقسیم کریں. کوئی تھوڑا سا تو احساس کریں، کوئی تھوڑی سی شرم اور غیرت اور حیا کر لیں. آپ لوگوں کے اندر کوئی اللہ کا خوف نہیں ہے. اس وقت ایک بندہ جو بھوک سے تڑپ رہا ہے، اس کو صرف اس لیے کھانا نہیں دیا جا سکتا کہ کھانا تو ہے، پیسہ تو ہے، عوام کے ٹیکس کا پیسہ ہے، لیکن وہ جو چاول جو ہے نا، جو پڑے ہوئے جو پکانے ہیں، وہ تب پکائیں گے جب ڈبے آ جائیں گے. کون سے ڈبے؟ جس پہ مریم نواز کی تصویر ہوگی، تاکہ پھر وہ مریم نواز کی تصویر والا ڈبہ جائے. لوگوں میں جو نفرت آپ کی ہے، آپ یہ جو کھانے دے رہے ہیں نا، یہ اپنی ذاتی جیب سے نہیں دے رہے. لوگوں کو آپ ان ڈبوں میں 1-1 لاکھ کا بھی راشن دے دیں تو لوگ پھر بھی آپ کے مشکور نہیں ہوں گے، کیونکہ یہ انہی کے ٹیکس کا پیسہ ہے. یہ جو سیلاب میں ڈوبے ہوئے لوگ ہیں، ان کے ٹیکس کا پیسہ ہے، جس سے آپ ان کو سامان جو ہے فراہم کر رہے ہیں، جو آپ ان کو کھانا فراہم کر رہے ہیں. آپ کی رسپانسبلٹی تھی، آپ کی ذمہ داری تھی. مودی کا آپ نام نہیں لیتے، نہ مریم نواز لیتی ہے، نہ شہباز شریف لیتے ہیں. خواجہ آصف مودی کے دفاع میں میدان میں اترے ہوئے ہیں کہ نہیں مودی نے پانی نہیں چھوڑا، مودی نے کوئی آبی جارحیت نہیں کی، کوئی آبی حملہ نہیں کیا. اور بھائی بھارت نے پانی پہلے روکا، ڈیم بھرے، پہلے ڈیموں کی صفائی کی، کیپیسٹی بڑھائی، ڈیم بھرے، پھر جب بارشیں آئیں انہوں نے ایک دم ڈیموں کے گیٹ کھولے، پانی، اور پاکستان کے ہزاروں دیہات جو برباد ہو گئے. آپ مودی کے خلاف بات ہی نہیں کرتے کیونکہ مودی جا رہا ہے آپ کا. مودی کے خلاف آپ اس لیے بات نہیں کرتے کہ لوگ کہیں گے کہ آپ نے مودی کو کیا جواب دیا کہ مودی نے پاکستان پہ حملہ کیا پانی کے ذریعے. پھر آپ ٹرمپ کی کیسے خوشامدیں کریں گے کہ بہت شکریہ، ٹرمپ ہمارے بڑے ہیں، ہمارے بزرگ ہیں، اور ہمیں تو سچا پیار امریکہ سے پہلی بار ملا ہے، اور جو ہے نا قائد اعظم کی تصویریں تک آپ نے ہٹا دی ہیں، اور اگلے سال ہو سکتا ہے آپ ٹرمپ کی تصویریں لگا دیں اشتہاروں کے اوپر، 14 اگست کے اشتہاروں کے اوپر. اور آپ جو ہے وہ اب اس لیے مودی کو آپ وہ کر رہے ہیں کہ اگر ہم بتائیں گے کہ مودی نے یہ کیا ہے تو پھر لوگ کہیں گے آپ کیا جواب دیا ہے، مودی کو کیا جواب دے رہے ہیں، اور آپ کو پہلے کیوں نہیں پتا تھا کہ مودی حرکت کرنے جا رہا ہے. اب آپ ایک اور بات ہے، یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ جو یوٹیوبرز ہیں نا، یہ جناب یوٹیوبر جو ہیں یہ اصل میں گند پھیلا رہے ہیں اور یہ جھوٹی ویڈیوز کر رہے ہیں عوام کے ساتھ، ان کو اکسا رہے ہیں. ورنہ تو مریم نواز نے کمال کر دیا ہے، اور مریم نواز ٹویٹر کے اوپر ٹھٹھے مذاق ٹویٹس کر رہی ہیں کہ کیا بات ہے میری، میں نے کمال کر دیا ہے. اب آپ دیکھیں کہ جیو نیوز کے عمران چودھری صاحب کو میں آپ کو سناتا ہوں، زرغون شاہ صاحب کا آپ کو سناتا ہوں. دیکھیں جیو کے اوپر یہ الزام ہے کہ وہ پرو گورنمنٹ ہے، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جیو کے مالکان شدید ترین پرو پی ایم ایل این ہیں، شدید پرو اسٹیبلشمنٹ ہیں. اس وقت جو سب سے بڑا فوج کا اور نواز شریف کا، مریم نواز کا اس وقت اگر کوئی ایسٹ ہے کوئی چینل تو وہ جیو نیوز ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن وہ جیو کی بھی بات ہو گئی ہے. اگر جیو یہ رپورٹ کر رہا ہے، رپورٹرز ہمیشہ رپورٹ کرتے ہیں، یہ چینل کی پالیسی ہوتی ہے، مالی کی پالیسی ہوتی ہے، کیا چلانا ہے کیا نہیں چلانا، کیا دکھانا ہے کیا نہیں دکھانا. اب جو رپورٹرز رپورٹ کر رہے ہیں، عمران چودھری صاحب، زرغون شاہ صاحب، یہ پہلے بھی اسی طرح سے رپورٹ کرتے ہوں گے چیزیں، ایسا نہیں کہ پہلے نہیں رپورٹ کرتے ہوں گے، لیکن فیصلہ چینل کے مالک کرتے ہیں کیا دکھانا ہے نہیں دکھانا. اب اس وقت یہ صورتحال ہے کہ جیو بھی کچھ نہ کچھ دکھا رہا ہے، جیو بھی کچھ نہ کچھ بتا رہا ہے. جو جیو بتا اور دکھا رہا ہے یہ تو بہت کم ہے، حالات اس سے زیادہ خراب ہیں. لیکن سنیں کہ جیو کیا بتا رہا ہے. یہ ملتان کی آپ سن لیں، کمشنر ملتان کی ایک ویڈیو لگا کے مریم نواز نے بہت تعریف کی ہے، لیکن ملتان کے اندر اس وقت حالات اور صورتحال کیا ہے ذرا یہ سنیے. جو عمران چودھری صاحب ہیں وہ بتا رہے ہیں. میں ویسے آپ کو پہلے بتا بھی دوں، انہوں نے بتایا ہے کہ ملتان انتظامیہ یہ دعویٰ کر رہی ہے کہ 4 لاکھ لوگوں کو انہوں نے ریسکیو کر کے محفوظ مقامات پہ پہنچایا ہے. 30 ریلیف کیمپس ہیں جن میں چند 100، وہ کہہ رہے ہیں 30 ریلیف کیمپس ہیں، 4 لاکھ لوگ ہم نے ریسکیو کر کے محفوظ مقامات پہ پہنچائے ہیں. لیکن عمران چودھری صاحب بتا رہے ہیں کہ چند 100 لوگ ہیں صرف ریلیف کیمپوں میں. اور وہ بتا رہے ہیں کہ جب ان ریلیف کیمپوں میں میڈیا جاتا ہے وہ شکایات کی انبار لگا دیتے ہیں. وہاں جو چھوٹے بچے ہیں، بچوں میں جو جلدی امراض کی وبا پھوٹ پڑی ہے، لیکن میڈیا کو کوریج نہیں کرنے دی جا رہی. میڈیا جیو کے نمائندے کو وہاں سے پیرا فورس کے ذریعے وہاں سے نکالا گیا. تو ناظرین یہ تھی آج کی اہم اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی. اسی کے ساتھ اپنے میزبان روزہ میکن کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.